बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आज 4 जून बरोज़ बुध सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रात के, आप कह सकते हैं कि उन्होंने जो हुकूमती बयानिया था 9 मई के हवाले से उस पर बम गिरा दिया है। और उन गुफ्तगू पर जो 9 मई के बयानियों को लेकर चल रहे थे और इमरान खान साहब पर इंसिस्ट कर रहे थे इस बात की, कोई इमरान खान साहब 9 मई के हवाले से कौम से माफ़ी मांगे और फ़कत रिग्रेट ज़ाहिर कर दें और कहें कि मुझे इस पर अफसोस का इजहार कर दें। और जो 9 मई का बयानिया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दबरदूस कर दिया। रात गए एक ऐसा ऑर्डर जारी हुआ है जो हुकूमत वक्त पर और उनके जो सरपरस्त हैं उन पर बम बनकर गिरा है। और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा जो जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उन्होंने खुलकर बता दिया है, वज़ीर आज़म ने सरेंडर कर दिया है। कौन से वज़ीर आज़म हैं सरेंडर किया, उन्होंने क्यों, किस बात पर सरेंडर किया है, ये अहम खबरें आपके सामने रखेंगे। आगे चलकर जो तहलका खेज़ खबरें हैं, ये वो खबरें हैं जो अभी तक शायद किसी वीलॉग में इसका जिक्र ना हुआ हो। इन पर बात करने से कबल नाज़रीन मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ हामिद खान साहब के हवाले से कि आपको पता है कि जब गुज़श्ता रोज़ बैरिस्टर गौहर अडियाला जेल में खान साहब के पास गए थे, उनसे मिलने के लिए गए थे, उनसे मुलाकात करके जब वो बाहर आए तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने साफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान साहब के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक नया ओहदा तख्लीक किया गया, क्रिएट किया गया, यानी कि पैटर्नर इन चीफ। इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के पैटर्नर इन चीफ होंगे। और फिर ये भी बताया बैरिस्टर गौहर ने कि मैं पार्टी का चेयरमैन हूँ। इस हवाले से उन्होंने जो इमरान खान साहब ने एहतजाज की बात की है, एहतजाज की तहरीक का ऐलान, एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर रखा है, उस हवाले से बैरिस्टर गौहर ने यह भी बताया कि इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर को इस मामले से बिल्कुल अलहदा कर दिया और यह कहा है कि अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है, गवर्नमेंट है, उस पर फोकस रखें, गवर्नेंस पर फोकस रखें और काम करें लोगों का। उनका इस तहरीक से कोई लेना देना नहीं। लेकिन ये भी साथ बैरिस्टर गौहर की तरफ से बताया गया कि ये जो तहरीक चलने जा रही है, इसकी जिम्मेदारी उन्होंने बैरिस्टर सलमान अकबर राजा और उमर अयूब जो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं, उनके कंधों पर डाल दी है। उमर अयूब के हवाले से अगर देखा जाए तो उमर अयूब साहब का पस मंज़र जो है वो एक सियासी पस मंज़र है। वो उनके वालिद साहब भी सियासतदान थे। गौहर अयूब वो भी स्पीकर रहे, वज़ीर पानी और बिजली रहे, फॉरेन मिनिस्टर रहे, बहुत से ओहदों पर वो बराजमान रहे। इस तरह उमर अयूब साहब भी बहुत से ओहदों पर बराजमान रहे। लेकिन उमर अयूब साहब के हवाले से अगर बात की जाए तो उन्हें पता है कि मेरा उड़ोना छोड़ना जो है वो सियासत है और मैं सियासत ही करूँगा। वो लोगों के साथ घुलते हैं, मिलते हैं और मैं इस बात का ही विटनेस हूँ कि जब यहाँ पर इस्लामाबाद में जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इस मार्च में जब इमरान खान साहब के हवाले से जब वहाँ पर उनकी पेशी थी, तो जिस तरह उस एरिया को कंटेनर्स के शहर में तब्दील किया गया था, बल्कि वो आप कह सकते हैं छावनी, कंटेनर्स की छावनी में तब्दील किया गया था। उस वक़्त उमर अयूब साहब ने मारे भी खाई थी, उनकी पुश्त पर सलाखों के निशान भी पड़े हुए थे। वो उनकी, अब कह सकते हैं कि उनकी जो पुश्त थी वो नील हो चुकी थी। वो तो खैर लोगों के सियासतदान, उसकी जो रूट्स होती हैं, उसकी जड़ें जो होती हैं वो अवाम के अंदर होती हैं, उसका जीना मरना सब कुछ अवाम के अंदर होता है, अवाम के साथ होता है। लेकिन सलमान अकबर राजा साहब पर जो जिम्मेदारी डाली गई है, मुझे नहीं लगता किसी भी अगर उसको अमीक गहराइयों से मैं उसका जायज़ा लूँ, बैसियत एक जर्नलिस्ट, बैसियत पत्रकार, बैसियत वक़ाए नगार, तो बैरिस्टर सलमान अकबर राजा साहब इस हवाले से शायद वो लोगों को मुतहर्रिक ना कर सके उस बड़ी तादाद में जिस तरह खान साहब ने उनके कंधों पर जिम्मेदारी डाली है। और वो कई बार इस बात का जिक्र कर चुके हैं जी कि एक ट्विटर स्पेस में भी जिक्र किया, लाखों लोग बाहर निकले। अब बैरिस्टर सलमान अकबर राजा साहब का थोड़ा सा माजी अगर देखें तो जब लॉन्ग मार्च पहले हुई थी, जब कॉल दी गई थी नवंबर में, तो बैरिस्टर सलमान अकबर राजा साहब का दूर दूर तक हमें कहीं नजर नहीं आए थे। वो
فقط لاہور کے ایریاز میں کہیں نکلے، گاڑی میں بیٹھے پھر واپس چلے گئے. عالیہ حمزہ کی بات کی جائے تو وہ تو گراس روٹ لیول سے محنت کر رہی ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ آگے چل کر عمران خان صاحب جب احتجاج کی تحریک چلے تو عمران خان صاحب اس میں اس کمیٹی کو وسعت دیں اور لوگوں کو اس میں شامل کریں. لیکن یہ اس بات کی اب کی بار مورد تصدیق ثبت ہے کہ اب پنجاب جو ہے اس احتجاجی تحریک کو لیڈ کرے گا، خیبر پختونخوا احتجاجی تحریک کو لیڈ نہیں کرے گا. اور عمران خان صاحب نے یہ مورد تصدیق ثبت کی ہے بیسر سلمان کو راجہ صاحب کو آگے کر کے. میں نے جس طرح اپنے گزشتہ سے پیوستہ ویلاگ میں یہ بات بتائی تھی کہ فیصل فرید چودھری ایڈوکیٹ، فیصل ایڈوکیٹ اور فواد چودھری نے یہ کہا جی کہ یہ جب بیسر گوہر صاحب نے اس بات کا اعلان کیا تو انہوں نے ٹویٹ کر کے دونوں حضرات نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب کے جو نامینیٹڈ لوگ ہیں ان کے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں. لیکن حامد خان جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، سینیٹر بھی ہیں اور پنجاب سے ان کا تعلق ہے، وکیل بھی ہیں، انہوں نے یہ بات رات کو ایک ٹی وی پروگرام میں کہی کہ فواد چودھری اور فیصل جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے طور پر کام کرتے ہیں، انہیں پلاٹ کیا جاتا ہے، وہ آتے ہیں. اب یہ ایک پرانی لڑائی چل رہی ہے فواد چودھری اور حامد خان کے بیچ میں، بہت عرصے سے یہ لڑائی چل رہی ہے. محمد خان نے جو کتاب لکھی ہے اس میں بھی انہوں نے کہیں سنگین طرح الزامات فواد چودھری پر بھی لگائے ہوئے. بہرحال یہ پرانی لڑائی چل رہی ہے، تحریک چلے گی تو بہت سارا معاملات کھل کر سامنے آئیں گے. کچھ چیزیں کلیکٹو کی طرف ہو جائے، بڑی پارٹی جتنی بھی ہوتی ہے، کوئی بھی ہو، وہ پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو یا پاکستان تحریک انصاف، کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہوتی ہے، بڑی سیاسی جماعت ہوتی ہے، اس میں یہ چلتا رہتا ہے، اختلافات ہوتے رہتے ہیں، کھلے عام بھی ہوتے ہیں، پارٹی کے اندر بھی ہوتے ہیں، ڈرائنگ روموں میں بھی ڈسکس ہوتے ہیں، عوام میں بھی پبلکلی بھی ڈسکس ہوتے ہیں. یہ بہرحال یہ دس دا پارٹ آف پولیٹکس، یہ سیاست کا ایک حصہ ہوتے ہیں. میں آتا ہوں اس خبر کی طرف ناظرین کہ جو کہا گیا کہ وزیر اعظم نے سرنڈر کر دیا ہے. اصل میں یہ ہندوستان کے حوالے سے یہ خبر تھی کہ جو راہل گاندھی ہیں، جو اپوزیشن لیڈر ہیں کانگریس کے، جو گاندھی خاندان سے جن کا تعلق ہے اور کانگریس کے رہنما ہیں، انہوں نے نریندر مودی کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا. نریندر مودی پر انہوں نے کہا کہ انہوں نے بھوپال میں ایک ریلی سے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی یعنی بی پی اور RSS والوں کو اچھی طرح جانتا ہوں، ان پر تھوڑا دباؤ ڈالو، یہ ڈر کر بھاگ جاتے ہیں، یہ ان کا کہنا تھا. انہوں نے مزید کہا کہ جیسے ادھر سے ٹرمپ نے ایک اشارہ کیا اور کہا کہ مودی جی کیا کر رہے ہو، نریندر مودی سرنڈر کر گئے اور مودی جی نے جی حضور کہہ کر اشارے کی تعمیل کر دی اور سب کچھ سرنڈر کر دیا. ان کا کہنا تھا کہ آزادی کے بعد سے ان کو سرنڈر والے خط لکھنے کی عادت ہے، یہ راہل گاندھی کا کہنا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ میں جانتا ہوں ان لوگوں کو، RSS کے نظریے سے مجھے واقفیت ہے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے نظریے سے بھی مجھے واقفیت ہے، ان لوگوں کو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں. انہیں ذرا بھی اگر دبایا جائے تو یہ سرنڈر کر دیتے ہیں اور میدان چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں. اور انہوں نے شدید تنقید نریندر مودی پر کی. انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ سیز فائر انہوں نے کیا اور اس کے بعد جو نقصانات ہوئے اس حوالے سے بھی مودی پر تنقید کی، اور جو پاکستان سے انہیں شکست ہوئی اس پر بھی انہوں نے شدید تنقید کی اور مودی کو ایک ڈرپوک وزیر اعظم اور سرنڈر کرنے والا وزیر اعظم قرار دیا. ادھر میں جو بات کر رہا تھا کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے بھی انہوں نے بتایا کہ بڑا انہوں نے زبردست بیان دیا. انہوں نے کہا کہ BBC کو انہوں نے بیان دیتے ہوئے کہا کہ جو 96 گھنٹوں کے دوران جو کچھ ہوا ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں، وہ مکمل طور پر پاکستان نے خود اپنے طور پر کیا، اپنے وسائل کے طور پر کیا، وسائل اپنے استعمال کیے. چین سے پاکستان کو مدد ملنے کے سوال پر جواب دیتے ہوئے جنرل ساحر شمشاد نے کہا کہ حالیہ کشیدہ صورتحال میں پاکستان نے جو آلات آلہ جسے کہتے ہیں استعمال کیے وہ یقیناً ایسے ہی ہیں جیسے بھارت کے پاس ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی فوج کی پہلی بار پاک فضائیہ کے ہاتھوں لڑاکا طیاروں کی جو تباہی ہوئی ہے اس کی بھی انہوں نے تصدیق کی ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے کچھ ساز و سامان دوسرے ملکوں سے خریدا ضرور ہے، مگر اس کے علاوہ حقیقی وقت میں صرف اور صرف پاکستان کی
अंदरूनी सलाहियतों पर इंसार करते हुए हमने ये हिंदुस्तान के खिलाफ जंग जीती है। जनरल सायर शमशाद मिर्ज़ा जो जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उन्होंने ये बात BBC को इंटरव्यू देते हुए कही। उन्होंने ये भी कहा कि भारत ने मकबूजा कश्मीर के सियाती मकाम पहलगाम पर होने वाले हमले को जवाब बनाकर पहले पाकिस्तान के खिलाफ आबी जहरीत करते हुए यकतरफा तौर पर सिंध तास माहदे को मुअत्तल किया और फिर 6 और 7 मई के दरमियानी शब पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों पर मिसाइल दागे, जिसका पाकिस्तानी फौज ने भरपूर जवाब दिया। हिंद ने 10 मई को एक बार फिर पाकिस्तान के नूर खान एयरबेस जो रावलपिंडी के मुकाम पर है, आपको पता है रात को उन्होंने वहाँ पर मिसाइल दागा था। पहले तो ये बताया गया था कि वो मिसाइल उसको हमने वाकई तबाह किया था मिसाइल को, लेकिन वो बाद में हमारे जो सिक्योरिटी एजेंस अदारे हैं उन्होंने कहा कि ब्राह्मोस मिसाइल वहाँ पर दागा गया था और रहीम यार खान एयरपोर्ट पर मिसाइलों से हमले किए गए, जिसका पाकिस्तान भरपूर जवाब देते हुए भारत के खिलाफ ऑपरेशन बनियान उल मरसूस शुरू किया, जिसमें भारत के 3 राफेल तैयारों समेत 6 लड़ाका तैयारे गिराए और आदमपुर एक आदमपुर और एक आदमपुर है, ये एयरफील्ड्स और एम्यूनिशन डिपोज को तबाह किया। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की जानब से भरपूर जवाबी कार्रवाई के बाद भारत को अपनी शिकस्त नजर आने लगी तो भारत ने अमेरिका और दीगर इत्तेहादियों से जंग बंदी की दरख्वास्त की, जिसके बाद दोनों ममालिक के बीच में सीज फायर हुआ। ये नाज़रीन आप जानते हैं कि जब ये खबरें सामने आई कि हिंदुस्तान के राफेल तैयारे और दीगर उनके जो जेट थे वो मार गिराए गए, उनका जो एयरबेसिस थे वो हमने जब तबाह किए, तो उसके बाद कोई दिन 2 बजे 10 मई की बात है, 1-2 बजे के करीब कहा गया कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच शायद सीज फायर हुआ और फिर खबर सामने आई कि वो डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं उनके कहने पर ये सारा कुछ हुआ। डोनाल्ड ट्रंप उसके बाद कई बार इस बात का इजहार कर चुके हैं। बहरहाल ये जनरल सायर शमशाद मिर्ज़ा ने बताया BBC को कि हमने जो जंग लड़ी है वो अपने इंसार पर, अपने भरोसे पर, हमने अपने जो हथियार थे वो सारे इस्तेमाल किए। हमने किसी जो बैरून मुल्क से या किसी से जो है वो बताया जा उनसे पूछा गया सवाल कि कहीं इस्तेमाल किया कि, तो उन्होंने कहा कि हमने ये नहीं किया ऐसा, हमने सारे हथियार अपने ही जो मुकामी हैं वो हमने इस्तेमाल किए। तो नाज़रीन आता उस खबर की तरफ कि रात गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस 9 मई के हवाले से जो एक बम शल गिराया इस हुकूमत पर, असल में वो ये है कि वो आप जानते हैं कि मुलज़म रज़ा अली की ज़मानत का तहरीरी फ़ैसला जस्टिस हाशिम काकड़ की बेंच के उनके सरबराही में एक बेंच जो इस केस की समाअत कर रहा था, उन्होंने 2 सफ़ात पर तहरीरी फ़ैसला जारी किया, ऑर्डर जारी किया, जिसमें उन्होंने कई सवालात खड़े कर दिए हैं 9 मई के हवाले से। उनका ये कहना था कि रज़ा अली के मुलव्वस होने की मज़ीद तहकीकात की ज़रूरत है। रज़ा अली FIR में नामज़द नहीं, ज़िमनी में मुलज़म बनाया गया। ये भी फैसले में लिखा गया कि रज़ा अली पर जिनाह होश हमला के दौरान पुलिस एहलकार को ज़ख्मी करने का इल्ज़ाम है। रज़ा अली को शनाख्त किसी प्राइवेट गवाह ने नहीं बल्कि पुलिस एहलकार ने किया है, ये फैसले में लिखा गया है। रज़ा अली के बकौल उसकी जाए वक़ूआ पर मौजूदगी ट्रैफिक जाम की वजह से थी। ये असल में 9 मई को जब ये इंसिडेंट हुआ तो रज़ा अली जब इसमें नॉमिनेटेड हुआ वो मरकज़ी FIR में नहीं था, वो ज़िमनी में उसे डाला गया। उसका कहना था कि वहाँ ट्रैफिक जाम थी, मैं वहाँ फंस गया और उसके बाद मुझे उसमें ज़िमनी में डालकर गिरफ्तार किया गया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्वेश्चन मार्क खड़े कर दिए, सवालिया निशान खड़े कर दिए। ज़मानत के केस में शिवायत का सरसरी जायज़ा लिया जा सकता है। रज़ा अली की 2 लाख के मुचलकों के भी ज़मानत मंजूर की जाती है, ये फैसला है। नाज़रीन आप जानते हैं कि 9 मई के वाले से जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में या हाई कोर्ट में केसेस आते हैं, लोअर कोर्ट से या ट्रायल कोर्ट से मुलजमान को सज़ाएँ तो मिल जाती हैं, लेकिन जब वो आला अदालतों में आते हैं तो वो वहाँ पर केस ज़्यादा देर टिक नहीं पाते। नाज़रीन ये गुज़श्ता साल रमज़ान की बात है, रमज़ान के आखिरी अशरे की बात, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमजा कैंप जो रावलपिंडी में है वाक़या है, उस पर 6 मुलज़मान की ज़मानत का केस लगा हुआ था। उन पर इल्ज़ाम था कि हमजा कैंप को नुकसान पहुँचाया गया, वहाँ पर हमला किया गया, तोड़ फोड़ की गई।
لیکن اس بینچ کی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب وہ کیس گیا تو اس بینچ کی سربراہی جسٹس جمال مندوخیل کر رہے تھے. جسٹس جمال مندوخیل نے سماعت کے دوران پراسیکیوشن سے جب سوالات پوچھے سی سی ٹی وی فوٹیج، یہ سی سی ٹی وی فوٹیج وہی ہے جس کا تذکرہ عمران خان بار بار کرتے ہیں، جب ٹویٹ کرتے ہیں تو اس کا تذکرہ کرتے ہیں. جب اس سی سی ٹی وی فوٹیج کے متعلق جسٹس جمال مندوخیل نے پراسیکیوشن سے پوچھا کہ آپ کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج ہوگی، ظاہر ہے پورے ملک میں سی سی ٹی وی لگے ہوئے ہیں، تو جب حملہ کیا گیا تو اس وقت پراسیکیوشن نے کہا جی کہ ہمارے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ہے. عدالت نے پوچھا کہ وہ کہاں گئی، انہوں نے کہا جی کوئی پتہ نہیں کہ کہاں گئی، وہ کہیں گم ہو گئی. یہ تو وہی بات ہوئی نا جس طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں عمران خان کو 9 مئی کو جب اسلام آباد ہائی کورٹ سے اٹھایا گیا تو خان صاحب کہتے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لائی جائے، تو وہ کوئی پتہ نہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج. میں اس کا ہی ویٹنس ہوں. جب خان صاحب کو وہاں راہداری برانچ سے باہر نکالا گیا تھا، میں اس کا میں ادھر موجود تھا. وہاں پر میری آنکھوں میں بھی سپرے کی گئی تھی اس وقت. وہ مجھے 5-6 منٹ کے لیے کوئی پتہ نہیں چلا کہ جب سپرے کی گئی تو کیا ہوا. اس کے بعد وہ دھند چھا گئی تھی آنکھوں کے سامنے. تو وہ سی سی ٹی وی فوٹیج بالکل نہیں ملی. وہاں سے وہ جو سسٹم تھا کمپیوٹر سسٹم وہ بھی کوئی چوری کر کے لے گیا، ڈی آر وی سسٹم تھا وہ بھی کوئی چوری لے کر چلا گیا تھا. اسی طرح سپریم کورٹ آف پاکستان نے جب مانگی تو انہوں نے پراسیکیوشن نے کہا کہ ہمارے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ہے. ان پر الزام جب پراسیکیوشن سے سپریم کورٹ آف پاکستان جب جسٹس جمال مندوخیل نے ان سے پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جو احتجاجی مظاہرین تھے جو مظاہرہ کر رہے تھے ان سے کوئی کیجویلٹی ہوئی؟ انہوں نے کہا جی کوئی نہیں ہوئی. ان سے پوچھا کیا ان کے پاس سے کوئی توپ برآمد ہوئی؟ انہوں نے پراسیکیوشن نے کہا کہ کوئی برآمد نہیں ہوا. جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا کہ کیا ان کے پاس سے کوئی راکٹ لانچر برآمد ہوا؟ انہوں نے کہا جی کوئی. پراسیکیوشن نے کہا نہیں. تو جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا کہ کیا کوئی زخمی ہوا؟ انہوں نے کہا جی نہیں. تو انہوں نے پھر کہا کہ کچھ بھی نہیں ہوا تو پھر یہ لوگ ان پر کیس کیوں بنایا گیا؟ آپ کے پاس گواہ کون سا ہے؟ تو انہوں نے کہا پراسیکیوشن نے کہا جی کہ ہمارے پاس گواہ ہے جناب ایک پولیس حوالدار. جس طرح یہاں پر اسی کیس میں ایک پولیس، یہ ایک ایسا کوئی حسن اتفاق ہے کہ 9 مئی میں پورے ملک کی جو پولیس ہے نا وہ گواہ بنے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس ایک پولیس حوالدار گواہ ہے. پراسیکیوشن نے کہا جیسے جمال مندوخیل کو جواب دیا تو انہوں نے کہا جی کہ وہ گواہ کہاں کا؟ زبان پاک لاہور کا. تو جیسے جمال مندوخیل نے کہا یہ کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ حمزہ کے وقوع راولپنڈی میں ہوتا ہے اور جو آپ نے گواہ رکھا ہوا ہے وہ لاہور زمان پارک کا رکھا ہوا ہے. پھر اسی کیس میں جیسے جمال مندوخیل نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم ایک حوالدار کے کہنے پر سابق وزیر اعظم کو غدار کہہ دیں. وہاں پر عجیب و غریب قسم کی جو پراسیکیوشن ہے وہ عدالتوں کے سامنے ثبوت رکھتی ہے کہ کوئی جو گواہ ہوتے ہیں کسی چرپائی کے نیچے بڑے کودے ہوتے ہیں، کسی میز کے نیچے جا کر بڑے ہوتے ہیں یا کسی اور جگہ بڑے ہوتے ہیں. یہ عجیب و غریب قسم کے تو یہ ٹک نہیں پاتے. جس طرح یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ملزم رضا علی کے حوالے سے یہ کیس ٹک نہیں پایا. تو یہ اصل میں 9 مئی کی یہ حقیقت ہے. اور 9 مئی کا مسلم لیگ نون جو 9 مئی کے حوالے سے بار بار مریم نواز مختلف اپنے جلسوں میں اسپیچز میں کرتی ہیں تذکرہ، تو اس کی فقط ایک ہی وجہ ہے کہ ان کی سیاست جو ہے وہ 9 مئی کے گرد گھوم رہی ہے. لیکن وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا، یہ سب کچھ چلا جائے گا. وہ جو استقامت کے ساتھ جو بہادری کے ساتھ مصائب کا سامنا کرتے ہیں نا، مصائب کا مردانہ وار مقابلہ کرتے ہیں، تکلیف کا، فاشزم کا، فسطائیت کا، وہی ہمیشہ ثمر بار ہوتے ہیں، وہی کامیاب ہوتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہو، یہ کبھی آپ نے سنا بھی ہوگا، دیکھا بھی ہوگا، آپ نے آبزرویشن بھی کیا، آبزرو بھی کیا ہوگا کہ جو لوگ مصائب میں اور تکالیف میں بھاگ جاتے ہیں نا وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ ناکام رہتے ہیں. وہ یہ عمران خان صاحب تو ڈٹے ہوئے. تو ناظرین یہ تھی اب تک کی جو سچویشن میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. مزید خبروں کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حضور ہوں گے. مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.